अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुहतरम सामीन, आज हम आयतुल कुर्सी पढ़ना सीखेंगे और इसका वर्ड बाय वर्ड पढ़ना सीखेंगे और तजवीद के साथ सीखेंगे। आप भी हमारे साथ पढ़ें, इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। आयतुल कुर्सी शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आएँ तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कर लीजिए। जज़ाकल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अल हय्युल क़य्यूम अल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फ़िस समावाति वमा फ़िल अर्ज़ लहू मा फ़िस समावाति वमा फ़िल अर्ज़ मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु عنده إلا بإذنه من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده
حفظهما حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.